रबी शरहली सदरी व यस्सिरली अमरी वाहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन आमीन या इलाही आमीन। कैसे हैं आप सब लोग? अभी तक आपका सफ़र कैसा जा रहा है? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। हमने 30 सीढ़ियाँ जो पार करनी थी उनमें से एक सीढ़ी हम मुकम्मल कर चुके। अब हम दूसरे पारे पे हैं, लेकिन आपको मैं एक बात याद करवा दूं कि पहले पारे में जब अल्लाह सुब्हाना ताला ने हमें ये बताया था कि इंसान को जब पैदा किया, आदम अलैहिस्सलाम के बारे में बताया था। फिर अल्लाह सुब्हाना ताला ने बताया कि जब उसको पैदा किया, फिर जन्नत में भेजा, फिर ज़मीन पे भेजा, तो उसका मकसद क्या था? आपको याद है ना वो सब कुछ। और फिर जब इंसान को ज़मीन पे भेज के उसका मकसद याद करवाया था, तो फिर उसके बाद अहले किताब की सारी 10 रुकू तक अल्लाह सुब्हाना ताला ने अहले किताब के बारे में बताया कि उनको अल्लाह सुब्हाना ताला ने आलमीन पे फजीलत दी थी। और फिर आखिर क्या वजूहात थी जिसकी वजह से अल्लाह सुब्हाना ताला ने वो मनसब लेकर उनसे मुसलमान उम्मत को दिया था। और अब दूसरे पारे में आप ये देखिए, और आखिरी पहले पारे के आखिरी 2 रुकू में फिर हमने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में पढ़ा था। और फिर हमने काबा की डायरेक्शन जब चेंज हुई थी बैतुल मक़दस से, वो हमने पढ़ा। तो अब देखिए कि यहाँ पे पहुँचते पहुँचते हमारा बहुत माइंड पूरी तरह से क्लियर होना चाहिए कि जब हम सेकंड पारा जो है ना, ये पूरे का पूरा मुसलमान के लिए, ये मेरे लिए है, जैसे आपके लिए है, मेरे लिए है। इसमें सारे अहकामात हमारे लिए हैं, क्योंकि अब हम एक उम्मत बन गए हैं। अब अल्लाह सुब्हाना ताला ने वो मनसब जो अहले किताब को दिया था इमामत का, वो अब मुसलमानों को मिल गया है। आपने जब मैंने आपको बताया था लास्ट रुकू में हमने पढ़ा था ना उसके बारे में। अब जब ये मनसब मिल गया तो अब हमने क्या करना है? देखिए, हम लोग यूजुअली क्या करते हैं कि जब इस्लाम की बारी आती है तो आजकल अपनी ज़िंदगी में देखिए कि हम सोचते हैं कि ठीक है, जब हमने नमाज़ पढ़ी, हमने तस्बीह की, हमने कुरान पढ़ा, तो हमने अपना ये पार्ट पूरा कर लिया। जब हम दुनिया की चीज़ों में जाते हैं तो हम कहते हैं ये हमारा कल्चर है। ये दूसरा पारा जो है, सेकंड पारा, ये आपको बताएगा कि कल्चर कुछ अलग से नहीं है, ये दोनों एक ही चीज़ें हैं। अल्लाह सुब्हाना ताला पूरी ज़िंदगी कैसे हमने गुजारनी है उसके बारे में बताएंगे। और आज की आयत में जो ख़ास तौर पे हमें बताया जा रहा है कि जब किबला चेंज होना था, डेफिनेटली लोगों ने बातें भी करनी थी। अल्लाह सुब्हाना ताला ने पहले बता भी दिया था नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। तो अब उसके बाद हमने कैसे करना है, हमारा रिएक्शन क्या होगा, उसके बारे में भी इंशाल्लाह आज के पूरे लेक्चर में हम लोग सीखेंगे कि मुसलमान को अल्लाह सुब्हाना ताला कैसे कह रहे हैं कि हमारी ज़िंदगी कैसे गुजरनी चाहिए। वाली कुल्लिन, वाह और लिए कुल्लिन, हर एक के लिए, ये इकट्ठी बात हो रही है, किसी भी इंसान की बात हो रही है। वाली कुल्ली, और हर एक के लिए, विजहतुन, एक जोहत है, एक उनका डायरेक्शन है, जैसे कहते हैं ना, वो हुआ वो मुवल्लीहा, वो उसकी तरफ रुख करता है। सिर्फ यहाँ तक अगर आप देखें कि अल्लाह सुब्हाना ताला क्या कह रहे हैं कि हर इंसान के लिए कोई एक वेज होती है, कोई एक डायरेक्शन होती है, कोई एक उसका फोकस होता है जिसकी तरफ वो बार बार मुड़ता है। अब यहाँ पे आप ये देखिए कि हमारी डायरेक्शन क्या, हमारा वेज क्या है। अगर घर में आप देखिए कि यूजुअली क्या होता है कि एक माँ के लिए उसके बच्चे सारा दिन वो उन्हीं के बारे में घूमती रहती है, देखती रहती है। अगर आप देखें हमारे घरों में खुशियाँ आ जाएं, खैर से शादी का मौका आ जाए, तो हमारे कितने दिन का वेज सिर्फ वही हो जाता है। राइट, होता है ना ऐसे। और अगर खुदा न खास्ता कोई अगर जॉब है फॉर एग्जांपल हमारे पास ऐसे कि उसमें कोई मुश्किल आती है, तो फिर हम पूरी तरह ध्यान उधर ही होता है कि अब ये हो गया, ये हो गया। कारोबार है तो फिर तो रात दिन हमारी वेज वही हो जाती है। तो इस एक सेंटेंस से आपने अपना वेज तलाश करना है कि आप किस डायरेक्शन पे। अल्लाह सुब्हाना ताला कहते हैं कि हर इंसान का एक वेज है जो उसकी तरफ ही वापस मुड़ता है जाके, कोई सोच भी इधर उधर नहीं जाती है, वो उधर ही वापस चला जाता है। लेकिन ये हुक्म किसका है, ये किसके बारे में बताया जा रहा है? हर इंसान के लिए। आगे अल्लाह सुब्हाना ताला मुसलमान को क्या कह रहे हैं? फस्ताबिकुल खैरात, पस अस्ताबिकु जो है ये अमर का सीगा है। इसमें हुक्म दिया जा रहा है कि बस तुम सब सबकत ले जो अल खैरात, भलाई के कामों में। आईना मा तकूनु, आईना जहाँ कहीं भी, मा तकूनु तुम होगे, याती वो ले आएगा, बिकुम तुमको, अल्लाह अल्लाह, जमीअन सब के सबको, इन अल्लाह बेशक अल्लाह, अला पर कुल्ली हर शई, इन चीज़ के कदीर कुदरत रखने वाला है।
اتنی खूबसूरत आयत है ये। देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला कह रहे हैं कि देखो हर इंसान का एक वेज है, वो उसकी तरफ भाग रहा है। इंसान ने अपनी दुनिया को वेज बना लिया है, सारा वक्त वो दुनिया की चीज़ों में भागता है, पैसा पैसा कमाने के लिए भागता है। लेकिन मुसलमान, तुमने क्या करना है कि तुम्हारा वेज जो है वो नेकी के कामों की तरफ है। दौड़ लगा दो, फस्ताबिकू, ये हुक्म है कि दौड़ लगाओ नेकियों में। अब कैसे दौड़ लगाए, आपको यहाँ पे मैं एग्जांपल देती हूँ हज़रत उमर की और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ की, कि हमेशा इन दोनों का दौड़ लगी होती थी और हमेशा उमर जो हैं वो हार जाते थे अबू बकर से। तो एक दफ़ा क्या हुआ, तबूक के मौका पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अनाउंस किया कि क्योंकि वो मौका ऐसा था कि मुसलमानों को बहुत सख्त ज़रूरत थी, माल नहीं था इतना, क्योंकि सब लोगों ने जाना था। आपको पता है जब जंगों पे जाते थे तो रास्ते में भी ख़र्चा होता था, वहाँ पे रहने का भी, वो सारा जो भी हथियार भी ज़रूरत होती थी। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अनाउंस किया कि जो भी जैसे मदद कर सकता है वो ले आए। अब उमर अलैहिस्सलाम ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने सोचा है कि यूँ करता हूँ कि आज मैं अबू बकर से सबकत ले ही जाने वाला हूँ। अब क्या होता है कि वो अपने पूरे घर का, देखिए उस ज़माने के घर भी आप देखें कैसे होते थे। हमारे तो गरीब से गरीब लोगों की पेंट्री आप देखें तो वहाँ के अमीर से अमीर शहज़ादों की भी वो पेंट्रियाँ नहीं होंगी, अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन उमर ने क्या किया कि अपने, उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने क्या किया कि अपने घर का पूरा आधा सामान एक साइड पे रखा, एक रख लिया, एक उधर रखा, एक उधर रख लिया, पूरा सामान अपने ऊँट पे डाला और लेके आ रहे हैं, बड़े खुश कि आज मैं अबू बकर को हरा दूंगा। और हज़रत अबू बकर ने क्या किया, आप देखें जब वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुँचते हैं तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैरान होकर कहते हैं कि अबू बकर घर क्या छोड़ के आए हो। तो कहते हैं कि मैं अपने घर में अपने नबी और अपने अल्लाह को छोड़ के आया हूँ। वो घर का सारा सामान ले आते हैं। उतनी देर में हज़रत उमर एंटर होते हैं, तो जब ये देखते हैं तो वो फिर कहते हैं अबू बकर आज भी तुम बाजी ले गए मेरे से। देखिए ये बात होती है कि नेकियों में सबकत, हम सबकत कहाँ पे लेके जाते हैं। देखिए उसकी गाड़ी बड़ी है कि नहीं, उनका घर बड़ा है, किस चीज़ में हम सबकत, उसका जोड़ा कैसा है, हमने उसने इस डिज़ाइनर का जोड़ा पहना तो मैंने उस डिज़ाइनर का जोड़ा पहना। ये छोटी छोटी चीज़ों पे हम सबकत लेने के लिए अब थोड़ा सा अगर आप अकेले में बैठ के इस एक आयत को समझने की कोशिश करेंगे, आपको बड़ी अच्छी से समझ आएगी कि आज हम मुसलमानों का वेज क्या है। और अल्लाह सुब्हान ताला ने जो कहा है कि भागो और आगे मुकाबले में आगे बढ़ जो नेकियों में, हम मुकाबला किन चीज़ों का कर रहे हैं, हम कहाँ पहुँचना चाह रहे हैं। और अल्लाह सुब्हान ताला आगे जो कहते हैं कि आइनमा तकूनु याती बिकुमुल्लाह, कि तुम जहाँ कहीं भी होगे अल्लाह सुब्हान ताला तुमको ले आएगा। देखिए कब्र का, आप देखिए 30वें पारे की आयत थी, वइज़ा समाउन शक्कत, जब आसमान फट जाएगा, अल्लाहु अकबर, व आज़िनत ली रब्बिहा व हुक्कत, और वो अपने रब का हुक्म मान लेगा और उसका हक भी यही है कि वो हुक्म मान ले। वल अर्द मुद्दत, और जब व इज़ल अर्द मुद्दत, तो जब ज़मीन जो है वो पूरी हमवार हो जाएगी, व अलकत मा फ़ीहा व तखल्लत, कि वो अलकत कर देगी, वो निकाल देगी बीच में से और वो खाली हो जाएगी। और फिर वो ये कहते हैं कि उसका हक भी यही है कि वो ये करे, अल्लाह का हुक्म मानेगी। और फिर आगे आयत में कहते हैं या अय्युहल इंसान, ए इंसान, इन्नका कादिह, कि तू कदम ब कदम आगे जा रहा है, इन्नका कादिहुन कदहन व मुलाकी, कि तू आगे अल्लाह सुब्हान ताला से मिलने के लिए आगे जा रहा है। और आगे ये आयत पढ़ के देखिए, इतनी खूबसूरत सूरत है जिसमें बताया जा रहा है कि इंसान जब आगे जाएंगे अल्लाह सुब्हान ताला के सामने, तो कुछ लोगों के नामा अमाल उनके दाएं हाथ में होंगे और उनका फिर जिक्र है कि उनका क्या हाल होगा, वो खुशी से अपने घर वालों में वापस आएंगे। और कुछ के नामा अमाल अपने बाएं हाथ में होंगे और वो उस वक़्त क्या कहेंगे और अल्लाह सुब्हान ताला क्या कहते हैं। बड़ी खूबसूरत आयत है, इंशाअल्लाह जहाँ पे आएगी मैं आपको ये सूरत भी सुनाऊँगी। अब यहाँ पे हम ये देख लेते हैं कि अल्लाह सुब्हान ताला कहते हैं कि तुम जहाँ भी कहीं होगे अल्लाह ताला सब कुछ ले आएगा। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, अल्लाह सुब्हान ताला तो हर चीज़ पर कुदरत रखता है। और अगली आयत है 149 पे, वमिन हाइसु, वमिन और हाइसु, और जहाँ से भी खराजिता
तो आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कह रहे हैं आप निकलें, फवल्ली तो फेर ले वजह का अपना चेहरा शत्रल मस्जिदिल हराम, मस्जिद हराम की तरफ, व इन्नहु बेशक वो लिल हक को हक है मिन रब्बिका तेरे रब की तरफ से। अब आप देखिए बार बार वही अल्लाह सुब्हानहू व तआला बात लेके आ रहे हैं कि अपना चेहरा खाना काबा, अपना चेहरा मस्जिद हराम की तरफ कर लो। तो यहाँ पे भी फिर वापस वही बात करे वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तामलून, तो अल्लाह उस चीज़ से गाफिल नहीं है जो तुम करते हो। और फिर देखिए तीसरी मरतबा दोबारा से यही हुक्म आ गया व मिन हैसु खरजता, और जहाँ कहीं भी खरजता आप निकलें, फवल्ली तो मोड़ ले वजह का अपना चेहरे को शत्रल मस्जिदिल हराम, मस्जिद हराम की तरफ। यहाँ पे आप देखिए कि अगर आपको थोड़ा सा भी अंदाज़ा होगा ग्रामर का, तो यहाँ पे सिंगल एक का सीगा इस्तेमाल हुआ है कि जहाँ भी आप निकले, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कह रहे हैं तो वजह का, तो अपना चेहरा जो है वो मस्जिद हराम की तरफ फेर लें। और अब ये जो सेकंड हुक्म है ये देखिए वह हैसु मा कुंतुम, अब ये देखो कुंतुम ये आ गया, फिर सब के लिए इकट्ठा हुक्म हो गया कि जहाँ कहीं भी हो तुम, फवल्लू तो तुम सब मोड़ लो वजूहकुम अपना चेहरा, शत्रहू इसकी तरफ, ली अल्लाह ताकि यकूना हो लिन्नासी लोगों पर, लोगों के पास अलैकुम तुम पर हुज्जतुन हुज्जत, अल्लाह मगर अल्लज़ीना वो लोग जो ज़ालमू जिन्होंने जुल्म किया, मिनहुम उनमें से, फला तख्शौहुम बस ना डरो उनसे। अब हम यहाँ तक पहले करते हैं इंशाअल्लाह। अब ये तीसरी दफ़ा जो हुक्म हुआ है ये फिर देखिए वही बात है कि जब जहाँ कहीं भी तुम हो तो अपना चेहरा जो है वो मस्जिद हराम की तरफ कर लें। अब यहाँ पे एक चीज़ आप गौर करें कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने खाना काबा का लफ्ज़ नहीं बोला, क्योंकि काबा का लफ्ज़ बोलते ना तो क्योंकि इतनी सी जगह है तो वहाँ पे से तो फिर बहुत मुश्किल हो जाती कि एग्जैक्टली उस डायरेक्शन पे करना। मस्जिदिल हराम वो पूरी डायरेक्शन जो पूरा है, अगर आप यूँ नमाज़ पढ़ें तो थोड़े से इधर थोड़े से इधर भी हो जाते हैं, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कितनी वुसअत दे दी है। अब इसमें यह है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नफ़ल एंड सुन्नत नमाज़ पढ़ते थे, ये गौर से सुनने की बात है कि जब वो नफल नमाज पढ़ते थे या वो वितर पढ़ते थे तो फिर वो अपनी सवारी पे जहाँ भी उसका मुंह होता था वो उस तरफ पढ़ लेते थे। बाज़ हदीस में ये भी है कि अपनी सवारी उसके पहले रोक के पहले काबा मस्जिद हराम की तरफ करते थे, किबला की तरफ, एंड फिर उसके बाद वो सवारी जहाँ भी जाती थी वो उस तरह से मुड़ जाते थे। लेकिन फ़र्स्ट नमाज में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा सवारी से उतरे, किबला रुख हुए और फिर वो नमाज़ पढ़ी है। जैसे आजकल हम लोग के पास यही होता है ना कि जब हम गाड़ी में जा रहे होते हैं तो हम क्या नमाज़ पढ़ सकते हैं कि नहीं पढ़ सकते। फ़र्ज़ नमाज में किबला रुख होना शर्त है, ठीक है। लेकिन अगर आप फॉर एग्ज़ाम्पल आप सफ़र कर रहे हैं, आप जहाज़ में बैठे हुए हैं, वो जहाज़ आपके इख्तियार में नहीं है, वो सवारी आपके इख्तियार में नहीं है ना, तो फिर जहाँ भी उसका रुख होगा आप उसकी तरफ मुँह करके आप नमाज़ पढ़ लेंगे। फॉर एग्ज़ाम्पल अब गाड़ी जब हम चला रहे हैं वो तो हमारे इख्तियार में है ना, हम गाड़ी रोक सकते हैं, तो फिर हमें किबला रुख होके नमाज़ पढ़ने का हुक्म है। लेकिन आप अगर सुन्नत नफल या आप वितर पढ़ते हैं तो वो आप किसी भी डायरेक्शन में जब पे गाड़ी चल रही है आप उस तरह से वो अदा कर सकते हैं इंशाअल्लाह। तो आगे इसके बाद अल्लाह सुब्हानहू व तआला कह रहे हैं कि वजूहकुम शता ली अल्लाह, इसलिए कि यकूना हो लिन्नासी, इसलिए कि ना हो लोगों के लिए, अलैकुम तुम पर, हुज्जतुन कोई हुज्जत, इल्लल्लज़ीना ज़ालमू मगर वो लोग जो ज़ालिम हैं। देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला कह रहे हैं जो ज़ालिम लोग हैं ना, जो तुम्हें अब बातें कर रहे हैं, जो तुम्हें तंग कर रहे हैं, तकलीफ़ दे रहे हैं, या वो कोई भी हुज्जतें बयान कर रहे हैं, तुम उनकी परवाह ना करो, तुम अपना जो तुम्हें हुक्म मिला है तुम वो करते रहो। फ़ला तख्शौहुम वख्शौनी, ये इतना खूबसूरत लफ्ज़ है, इसको अंडरलाइन कर लें कि ना डरो, तख्शौहुम उनसे, बख्शौनी बस मुझे से डरो। और वो क्यों डरो मुझसे, और उसका इनाम अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्या देंगे, वाली उतिम्मा, ताकि मैं पूरा कर दूँ, नेमती अपनी नेमत, अलैकुम तुम पर, वाला अल्लाकुम ताकि तुम तहतदून हदायत पा जाओ। हमने क्या मांगी थी दुआ, याद है आपको, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ये उसका जवाब दे रहे हैं यहाँ पे कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कह रहे हैं सिर्फ मुझसे डरो। देखो अगर तुमने किबला चेंज किया है, अब वो तुम्हें बातें कर रहे हैं, तुम्हें ताने दे रहे हैं, तुम उनसे ना डरो, तुम मुझी से डरो ताकि मैं नेमतें वो पूरी कर दूँ। हमारा डर देखिए, एक डर तो एक ही लफ्ज़ है ना,
ایک انسان سے ڈر ہے، ایک اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ڈر ہے۔ انسان کا ڈر انسان کے اندر کیا پیدا کرتا ہے؟ خوف پیدا کر دیتا ہے، ایک ڈپریشن پیدا کرتا ہے۔ ہم خوف کے مارے کرتے ہیں نا، کسی کے ڈر کے مارے کرتے ہیں، دیکھیں میرے ہسبینڈ کو یہ پسند نہیں ہے اس لیے میں یہ نہیں کروں گی۔ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نافرمانیاں اتنی آرام سے اس لیے کر دیتے ہیں کہ ہمیں خوف ہوتا ہے، ہمیں ڈر ہوتا ہے کہ وہ ناراض نہ ہو جائے۔ دیکھیے میں مہندیوں پہ اس لیے یہ سارا کچھ کر رہی ہوں تاکہ میرے فیملی کو یہ پسند نہیں ہے کہ میں ایسے نہ کروں تو مجھے کرنا پڑے گا۔ ڈرتے ہیں نا، ہم بچوں سے ڈرتے ہیں، ہم اپنے خامن سے ڈرتے ہیں، ہم تو ہر ایک سے۔ اور مزے کی بات ہے کہ انہی پہ ڈرتے ہیں جس پہ ہمارا دل بھی چاہتا ہے، اور بہانہ بھی ہو جاتا ہے نا کہ میں اس وجہ سے یہ کر رہی ہوں کیونکہ ان کو یہ پسند ہے۔ یا اللہ سبحانہ تعالیٰ، دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا، وہ بڑے اچھے سے جانتا ہے ہمیں، وہ اندر سے جانتے ہیں کہ انسان تو کیا چیز ہے۔ کب آ کے ہم اتنا بڑے بڑے بہانے لگا کے دوسرے کا کر دیتے ہیں، لیکن چلے اگر ہم بہانے نہ بھی لگائیں تو پھر بھی اجازت نہیں ہے ڈرنے کی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں وَخْشَوْنِی، بس مجھے سے ڈرو، کیونکہ جب ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ڈریں گے نا تو پھر عنایات ہوں گی ہم پہ۔ اللہ سے ڈرنے سے یہ ہوگا کہ دیکھو اگر ہم یہ ڈریں گے کہ اگر ہم نے کسی کے بارے میں چغلی لگائی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ناراض ہو جائیں گے، تو ڈر کے مارے ہم وہ نہیں کریں گے۔ پھر اگر ہم کوئی بھی فار ایگزامپل ہم کوئی ایسی بات کرتے ہیں جس سے ہمیں یہ ڈر ہوگا کہ کسی کا دل توڑنے کی بات ہے، کسی کی ہیلپ نہ کرنے کی بات ہے، کسی کو تانا دینے کی بات ہے، کوئی بھی بات آپ لے لیں، جب ہم وہ نہیں کریں گے، ہم اللہ سے ڈر کے نہیں کریں گے نا، تو اس میں تو خیر ہی خیر آ جائے گی۔ دونوں ہی چیز ڈر کے ہیں، لیکن دیکھیں کتنا فرق ہے۔ آج اگر آپ ایک لائن بنا لیں اور دونوں ڈر لکھ کے، ایک انسان سے ڈر اور اللہ سے ڈر، آپ اگر یہ دونوں چیزیں لکھ کے کریں گے تو آپ کو احساس ہوگا کہ کتنی خوبصورت بات اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہی ہے کہ وہ ایک سجدہ جسے تو گراز سمجھتا ہے 1000 سجدوں سے دیتا ہے تجھ کو نجات۔ تو اللہ کرے کہ ہم صرف اللہ سے ڈرنے والے ہو جائیں، اور وہ بھی اس لیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پھر کہا کہ وہ اپنی نعمتیں تم پر پوری کر دے گا، اللہ اکبر، تاکہ تم ہدایت پا جاؤ۔ کما، اب ہم کریں آیت نمبر 151، کما جس طرح ارسلنا بھیجا ہم نے فیکم تم میں رسولن۔ اب دیکھیں یہ وہی آیت ہے، آپ کو یاد ہے جو ہم نے پہلے اس بارے میں پڑھا تھا کہ ابراہیم علیہ السلام جب خانہ کعبہ کی تعمیر کر رہے تھے اپنے بیٹے کے ساتھ مل کے، اسحاق علیہ السلام کے ساتھ نہیں، اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ۔ دیکھیں میں اتنی ہسٹری پڑھ پڑھ کے دونوں مکس ہو جاتے ہیں، کبھی نام تو اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ دعا کر رہے تھے نا وَبَعَثْ فِيهِمْ رَسُولًا، بالکل وہی آیت یہاں پہ واپس آتی ہے۔ اب یہ دعا کی قبولیت کا مقام ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کما جس طرح ارسلنا بھیجا ہم نے فیکم تم میں رسولاً ایک رسول، منکم تم میں سے، یتلو وہ تلاوت کرتا ہے، علیکم تم پر، آیاتنا ہماری آیات کو، وَيُزَكِّيكُمْ اور وہ پاک کرتا ہے تمہیں، وَيُزَكِّيكُمْ اور وہ پاک کرتا ہے تمہیں، وَيُعَلِّمُكُمْ اور وہ تعلیم دیتا ہے تمہیں، الکتابہ کتاب کی، والحکمت اور حکمت کی، وَيُعَلِّمُكُمْ اور وہ سکھاتا ہے تمہیں، مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ جو تم نہیں جانتے تھے۔ یہ دیکھیے اتنی خوبصورت آیت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا مقصد یہاں پہ بیان ہو رہا ہے، اور قرآن کا مقصد ہو رہا ہے۔ دیکھیے وہ کیا کہتے تھے کہ وہ کیا کریں گے؟ تلاوت کریں گے۔ سب سے پہلے تو تلاوت اسی طرح سے ہے نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ وحی کرتے تھے تو وہ صحابہ کو بتاتے تھے، ان کو وہ حکم سکھا رہے تھے، اور اس کے بعد آیات نا وَيُزَكِّيهِمْ، وَيُزَكِّيهِمْ اتنا خوبصورت لفظ ہے کیونکہ جو قرآن پڑھنے والے ہیں نا ان کا تزکیہ ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ ہم نے وہ پڑھا تھا صبغات اللہ سبحانہ تعالیٰ کا رنگ چڑھا لو، اس میں نے آپ کو یہ کہا تھا کہ اللہ کا رنگ چڑھانا تو آسان ہے، پھر بھی ہم کہتے ہیں کہ چلو ہم نے یہ بھی کر لیا۔ ہمارے سے غلطی کیا ہوتی ہے کہ ہم پہلے رنگ نہیں اتارتے، کیونکہ یہ وہ رنگ نہیں ہے جو قدرتی رنگ ہے، یہ وہ رنگ ہے جس کو ہم نے چڑھانا ہے، اسی لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے صبغہ کا لفظ استعمال کیا ہے۔ اور یہاں پہ جو یہ لفظ ہے وَيُزَكِّيهِمْ کہ وہ پاک کرتا ہے، ایک ایک گناہ، ایک ایک جو اندر خوف ہوتے ہیں لوگوں کے، ایک ایک اللہ تعالیٰ کی نافرمانیاں وہ پاک کرتا جاتا ہے، ایک ایک چیز ہٹاتا جاتا ہے راستے سے اور انسان کو پاک صاف کر دیتا ہے۔ آئیے لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک، انشاءاللہ کہیں مت جائیے گا۔
आप देख रहे हैं कुरान मेरी ज़िंदगी। हम कर रहे थे आयत नंबर 151 अल्हम्दुलिल्लाह, और बात कर रहे थे वयुज़क्कीकुम के बारे में कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि ये कुरान किस तरह से तुम्हें पाक करता है, किस तरह से सिबग़त-ए-अल्लाह चढ़ जाता है, किस तरह से एक एक चीज़ हमारे अंदर से पाक निकल जाती है और हमारा दिल बिल्कुल पाक हो जाता है। वयुअल्लिमुकुम, और वो तालीम देता है तुम्हें अल किताब, किताब की, कुरान पाक की तालीम देता है, वल हिकमत, और हिकमत की। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सारा कुछ, ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला बता रहे हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या क्या चीज़ें की थी, और ये कुरान जो है, जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से नाजिल हुआ था, वो इंसान को क्या क्या चीज़ें देता है कि वल हिकमत, हिकमत क्या है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। देखिए आज नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे दरमियान में नहीं है, हमें उनका अमल, उनकी क्या करते थे, कैसे थे, ये सारा कुछ हमें जो समझ आती है वो हमें सुन्नत से समझ आती है। इसीलिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला आगे कहते हैं वयुअल्लिमुकुम, और वो तालीम देता है, वो सिखाता है, वो सिखाता है माँ जो लम नहीं तकूनु, थे तुम सब तालमुन, जानते, कि जो तुम नहीं जानते थे वो सिखाता है तुम्हें। कुरान का ये मुअज्जा है। हज़रत उमर कहा करते थे कि ए उमर, तू क्या था, तू एक बकरियां चराने वाला इंसान था, एक औरत की बकरियां चराते थे और मुट्ठी भर खजूरें आखिर में उनको उजरत के तौर पे मिलती थी। और आज उमर तेरा क्या मुकाम है। आप देखिए कि जब ये इस्लाम आया था मक्का में तो बद्दू थे वहाँ के लोग, और किस तरह से इस कुरान ने उनको किस किस मुकाम पे पहुँचा दिया कि वो सहाबा बन गए, वो कामयाब तरीन इंसान दुनिया के हो गए। आज तक उनकी मिसाल बनती है। और आगे अल्लाह सुब्हानहू व तआला कह रहे हैं, ये बहुत खूबसूरत आयत है, आयत नंबर 152, फ़ज़्कुरूनी, बस ज़िक्र करो मेरा। ये अमर का सीगा है। इसमें कहते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला एक हुक्म दे रहे हैं, जैसे फ़ज़्कुरूनी, तो याद करो मुझे, अज़्कुरुकुम, मैं तुम्हें याद करूँगा। इतना खूबसूरत, ये लिख के अपने फ्रिज पे लगा दे बड़ा बड़ा, था कि भूले नहीं, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्या अपना, देखिए खाकी एक इंसान, मिट्टी का बना हुआ इंसान, अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपने साथ उसका ताल्लुक़ जोड़ रहे हैं कि तुम मुझे याद करो, मैं तुम्हें याद करूँगा। एक हदीस कुदसी है, हदीस कुदसी उसको कहते हैं जिसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला के लफ्ज़ होते हैं कि वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, जो मुझे अपने दिल में याद करता है मैं भी उसे अपने दिल में याद करता हूँ, जो मुझे किसी महफ़िल में याद करता है मैं उसे उसकी ज़्यादा अच्छी महफ़िल यानी फ़रिश्तों की महफ़िल में उसको याद करता हूँ। देखिए सुभान अल्लाह, अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें याद कर रहे हैं। अब देखिए इस वक्त हम क्या कर रहे हैं, हम फ़ज़्कुरूनी कर रहे हैं ना, अल्लाह अकबर, फ़ज़्कुरूनी अज़्कुरुकुम, कि मैं तुम्हें याद करूँगा। तो इस वक्त अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें याद कर रहे हैं। जो दुआएं दिल में है मांग लीजिए। देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं दुनिया में कुछ फरिश्ते सिर्फ़ इसलिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने भेजे हैं जो ऐसी महफ़िलें ढूंढते हैं जहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला की बात होती है, जहाँ पे अल्लाह ताला का कलाम बयान किया जाता है, जहाँ पे हदीस बयान की जा रही होती है। तो वहाँ पे वो फरिश्ते आके सारे जमा हो जाते हैं और वो कितार दर कितार आसमान दुनिया तक चले जाते हैं, और वो जो लोग वहाँ पे उस महफ़िल में होते हैं उनके लिए मग़फ़रत की दुआएं करते हैं। फ़ज़्कुरूनी अज़्कुरुकुम। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कोई छोटा मुकाम नहीं रखा। मोमिन का मुकाम देखिए, अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि जो आलिम है ना, जो स्टूडेंट हैं और जो पढ़ा रहे हैं, अल्लाह का इल्म है ना दोनों तरफ, अगर वो उनको मौत आ जाती है उसी दौरान में तो वो शहादत का दर्जा पा जाते हैं। अल्लाह की याद से गफलत क्या होती है कि कुफर के दर्जे पे ले जाती है। अब आगे देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला कह रहे हैं वशकुरू ली, अब मेरा शुक्र अदा करो, वला और ना तकफुरून, और तुम सब मेरी नाशुक्री ना करो। शुक्र क्या है? शुक्र के देखिए 3 दर्जे हैं। एक वो शुक्र है जो हम दिल में अदा करते हैं, उसका दूसरा लेवल ये आता है कि हम ज़ुबान से अल्लाह सुब्हानहू व तआला का शुक्र अदा करते हैं, और तीसरा दर्जा उसका ये आ जाता है कि हम अपने जवारे से अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। जवारे क्या है? जैसे हमारे हाथ हैं, हमारे पाँव हैं, आँखें हैं, कान हैं, हम जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला जवारे हैं हमारे, उनके साथ अल्लाह का शुक्र अदा करना। अब हमारे पाँव से कैसे शुक्र अदा करें कि हम उन रास्तों पे चलें जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के रास्ते हैं। आँख से कैसे शुक्र अदा करें कि हम वो चीज़ें ना देखें जो अल्लाह ताला ने मना की हैं। हमारे हाथ कैसे शुक्र अदा करें कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला के रास्ते में किसी की मदद करने के लिए उठें।
آپ دعا کیا کریں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو جو نعمتیں آپ نے ہمیں دی ہیں ہمیں اس کا شکر ادا کرنے والا بنا دے۔ ہم نماز کے بعد بھی تو دعا مانگتے ہیں نا، اللہم انی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا تھا کہ کبھی بھی ہر نماز کے بعد یہ 3 دفعہ ضرور پڑھا کرو۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں شکر کرنے والا بنا دے، کیونکہ آگے وہ کہہ رہے ہیں وَلَا تَکْفُرُونَ، اور تم نہ شکری نہ کرو، یہ کافروں کے درجے، کفر کے درجے میں آ جاتا ہے۔ اور اگلی آیت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں یا ایھا الذین، اے لوگو، آمنو، جو ایمان لائے ہو۔ دیکھیں کتنی خوبصورت بات ہے، آمنو، یہ آپ کو اور مجھے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں۔ جہاں بھی آمنو کا لفظ آتا ہے آگے اوپر اپنا نام چھوٹا سا لکھ لیا کرے، کیونکہ یہ پکار اللہ سبحانہ تعالیٰ کی صرف مسلمان کے لیے ہے جو ایمان لے کے آئے ہیں۔ استعینو، تم سب مدد طلب کرو، بالصبری، صبر سے، والصلاۃ، اور نماز کے ساتھ۔ ان اللہ، بے شک اللہ، مع الصابرین، اللہ سبحانہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ کتنی خوبصورت بات ہے یہ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جو لوگ مدد طلب کرتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ سے صبر کے ساتھ اور نماز کے ساتھ، اللہ ان کے ساتھ ہو جاتا ہے۔ اب صبر کا دیکھیں کیا صبر ہم نے کرنا ہے۔ ہمارے پاس صبر کا، ہم سوچتے ہیں کہ اگر کسی پہ اللہ نہ کرے کسی کے گھر میں کوئی فوت ہو گیا تو اس وقت اس نے صبر کیا تو اللہ، وہ صبر کی بات ہوتی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کا کہا ہے کہ اس وقت صبر کرو۔ آپ دیکھیں کہ اس میں کوئی خاص لفظ نہیں اللہ نے یوز کیا کہ یہ اتنا بڑا غم ہوگا تو صبر، آف کورس اس کا درجہ بہت بڑا ہوگا، لیکن صبر کس پہ؟ ہم جیسی عورتوں کا صبر کیا ہے کہ اگر ہسبینڈ نے کوئی بات کہہ دی جو ہمیں پسند نہیں، ہم نے صبر کرے، زپ کر لیں، صبر کر لیں، اور پھر پتہ ہے کیا، دل میں مسکرائیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ، آپ نے کہا تھا کہ اللہ مع صابرین، آج میں نے ان کو جواب نہیں دیا اس لیے کہ آپ میرے ساتھ آ گئے ہیں۔ اتنی بڑی نعمت مل جاتی ہے ہم لوگوں کو۔ دیکھیں ہم بچوں پہ صبر کرتے ہیں، کئی دفعہ بچے ہمیں کوئی ایسی بات کہہ دیتے ہیں، صبر کر لیا کریں۔ کبھی یہ ہوتا ہے کہ نئی شادی ہوتی ہے، سسرال میں جاتے ہیں، کئی لوگ رشتوں کی سمجھ ابھی نہیں آ رہی ہوتی، نئے ہوتے ہیں، صبر کریں۔ کبھی بہنوں سے ایسی بات ہو جاتی ہے، کبھی دوستوں سے بات ہو جاتی ہے۔ صبر ہر زندگی کے ہر معاملے میں آپ دیکھیں، سب سے بڑی بات ہے۔ دیکھیں اگر آپ دوسرے لیول پہ لے کے جاتے ہیں تو نماز میں اللہ سبحانہ تعالیٰ 5 وقت دن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ صبر کی پریکٹس کراتے ہیں۔ کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ آپ کسی ایسے کام میں مصروف ہے کہ آپ کا دل نہیں چاہ رہا اٹھنے کو، لیکن نماز کا وقت آگے آپ اٹھ کے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ نہیں مجھے اب نماز پڑھنی، آپ وہ چھوڑتے ہیں، آپ اس پہ صبر کرتے ہیں نا۔ روزہ کیا ہے؟ پورے کا پورا صبر ہے۔ حج کیا ہے؟ پورے کا پورا صبر ہے۔ زکوٰۃ کیا ہے؟ پورے کا پورا صبر ہے۔ کہ آپ اپنے مال پہ صبر کرتے ہیں نا، وہ مال آپ کا ہے، اب وہ بڑا لگتا ہے کہ میرے پاس اتنے پیسے جمع ہیں، اب ان میں سے مال میں سے زکوٰۃ دینی ہے، تو وہ صبر ہی ہے۔ صبر کو جب آپ پہچانیں گے تو آپ کو اتنا مزہ آئے گا کہ اللہ مع صابرین، کہ اللہ میرے ساتھ ہے۔ دیکھیں جب دعا کرتے ہیں نا، کبھی آپ کو ایسا لگا ہو کہ یہ میری دعا جو ہے یہ پوری نہیں ہو رہی، میں بڑے دن سے دعا مانگ رہی ہوں، تو یہ ایک طریقہ کر کے دیکھیں۔ سب سے پہلے نمبر 1 کہ تھوڑا سا صدقہ، وٹ ایور جو بھی آپ کا دل چاہتا ہے، $1 $2 $5 وٹ ایور جو بھی ہے، پہلے آپ صدقہ دے دیں۔ پھر اس کے بعد کسی چیز پہ صبر کریں، کہ کوئی ایک سچویشن ایسی ہے کہ آپ ایک دم سے اس پہ کہتے ہیں کہ نہیں میں نے اس پہ کوئی بات نہیں، ریئیکشن نہیں دینا میں نے کوئی بھی، اور میں نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات کے مطابق انہوں نے جو کہا ہے کہ اللہ مع صابرین، اللہ اب میرے ساتھ ہے، ہاتھ اٹھا لیں۔ یا رب العالمین، آپ نے ہی کہا ہے کہ صبر کرنے والوں کے ساتھ اللہ آ جاتا ہے، یا رب العالمین میری یہ دعا قبول کر لیں۔ اللہ آپ تو میرے پاس ہیں اس وقت، اللہ تو ویسے ہی سب کے پاس ہے، لیکن دیکھیں اس خاص مقام پہ ہر جگہ کی ایک خاص وقت ہوتی ہے، ایک خاص حیثیت ہوتی ہے، تو اس مقام پہ جب آپ دعا مانگیں گے تو اللہ کیوں نہیں سنیں گے؟ مجھے اتنی خوبصورت یہ بات لگتی ہے نا کہ اللہ مع صابرین۔ دیکھیے کہ اب مکہ کا ٹائم یاد کیجیے، کس طرح سے لوگوں نے صبر کیا تھا۔ ہمارے پاس تو کوئی ایسی بات بھی نہیں ہوتی ہے، ہم تو دیکھیں خام خواہی چیزوں پہ، اللہ کی رحمت کے اندر ہیں ہم لوگ سارے کے سارے۔ میں کہتی ہوں جس کو صحت مل گئی اس سے بڑی نعمت کیا ہے، الحمدللہ۔ جس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ رشتے دے دیے سارے کے سارے، اولاد دے دی، اس کو سارا کچھ ہی مل گیا بیسیکلی۔ ہمیں اپنی نعمتوں کی قدر نہیں ہوتی ہے، ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ قدردان بنا دے۔ اور آگے دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ وَلَا، اور نہ تقولوا، اب آیت نمبر 154 ہم لوگ کر رہے ہیں
کہ ولا اور نہ تقولو تم سب کہو لیمن ان کے بارے میں یقتلو جو قتل کیے گئے فی سبیل اللہ اللہ کے راہ میں امواتن مردہ نہ کہو۔ دیکھیے یہ والی آیت جو ہے نا، کیونکہ اس وقت کیا ہوا تھا کہ یہ مکہ میں نے بتایا تھا نا آپ کو کہ مدینہ میں سورۃ بقرہ نازل ہوئی تھی، تو اب کیا ہوا تھا کہ مدینہ میں آتے ہی اتنی جنگیں، سب سے پہلے بدر آ گئی، پھر احد آ گئی، پھر خندق آ گئی، ایک سے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک جنگ سے فارغ ہوتے تھے تو دوسری جنگ کا وقت آ جاتا تھا، پھر کوئی حملہ ہوتا تھا، پھر وہ جنگ کے لیے بھاگتے تھے۔ تو اب لوگوں کا یہ سوال تھا کہ یہ جو لوگ شہید ہو رہے ہیں، جنگوں میں جا رہے ہیں، تو ان کے بارے میں یہ کس جگہ پہ ہیں، یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ تو اس کے بارے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ آیت لے کے آتے ہیں کہ نہ کہو ان لوگوں کو جو قتل کیے جاتے ہیں اللہ کے راستے میں امواتن مردہ، بلکہ احیاء وہ زندہ ہیں، ولیکن لا تشعرون لیکن تم شعور نہیں رکھتے ہو۔ یہ خاص طور پہ یہ جو ولیکن لا تشعرون ہے نا، اس کو آپ انڈر لائن کر لیں۔ ہم اتنی باتیں بناتے ہیں اپنے پاس سے، اچھا وہ تو قبر میں زندہ ہوں گے، وہ تو ہمیں جواب دے رہے ہوں گے، وہ یہ کر رہے ہوں گے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ نہ، تم بالکل اس کا شعور نہیں رکھتے ہو، بس ان کو مردہ نہ کہو، کیونکہ جو اللہ کی راہ میں شہید ہو جاتا ہے نا، اس کا تو یہ کہ سیدھا جنتوں میں پہنچ جاتے ہیں۔ ایک بڑی خوبصورت اس کے بارے میں ایک حدیث تھی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو شہید ہو جاتے ہیں نا، وہ ایک پرندے کے دل کے اندر ان کی روح ہوتی ہے، اور وہ جنتوں میں بھاگتے پھرتے ہیں، کبھی ایک درخت، کبھی دوسری درخت، کبھی ادھر کبھی ادھر، اور رات کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے عرش کے نیچے جو قندیلیں ہوتی ہیں نا، ان کے نیچے جا کے جمع ہو جاتے ہیں، سبحان اللہ، اور وہاں جا کے سو جاتے ہیں، اور پھر صبح اٹھتے ہیں اور وہ پھر جنتوں کی سیر کرتے ہیں۔ اور سیم چیز نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مومن کے لیے کہی تھی۔ آئیے لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک، کہیں مت جائیے گا، انشاءاللہ یہ میں آپ کو اس کے بعد بتاتی ہوں۔ آپ دیکھ رہے ہیں قرآن میری زندگی، ہم کر رہے ہیں آیت نمبر 154۔ الحمدللہ ہم بات کر رہے تھے کہ جو لوگ اللہ کی راہ میں شہید ہوتے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ وہ زندہ ہیں اور اس کا تمہیں شعور نہیں ہے، تم ان کو مردہ نہ کہو۔ اسی کے بارے میں ہم بات کر رہے تھے کہ شہادت کا درجہ اتنا بڑا درجہ ہوتا ہے کہ اب آج کل کے زمانے میں اگر دیکھیں تو دیکھیے، اب تو پہلے زمانے میں کیا ہوتا تھا کہ آمنے سامنے فوج آ جاتی تھی، ادھر کے دشمن آ جاتے تھے، ادھر سے مسلمان جاتے تھے، آپس میں لڑائی ہو گئی، ختم ہو گئے، جو بھی ختم ہوئے شہادت پا جاتے تھے ادھر سے۔ تو اب آج کل کے زمانے میں یہ رتبہ کیسے ملے ہم لوگوں کو، یہ اس مقام پہ کیسے پہنچے؟ تو آپ کو وہ یاد ہے آیت جب میں نے آپ کو کہا تھا کہ جو عالم ہے اور جو طالب علم ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا کہا تھا ان کے بارے میں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا تھا ہمیں نا کہ جو اگر ہم اس حالت میں جب ہم پڑھ رہے ہیں اور ہم طالب علم ہی ہیں، تو اس وقت ہمیں موت آ جاتی ہے اس حالت کے دوران میں، تو ہم شہداء کے درجے پہ پہنچ جاتے ہیں الحمدللہ۔ تو آج آپ نے کیا کرنا ہے؟ دیکھیں، جو بھی آپ لوگ پڑھ رہے ہو، جو اسٹوڈنٹ ہو گئے، ایک پارہ آپ نے ختم کر لیا، سیکنڈ پارے میں ہو نا، آپ کے لیے بیسٹ یہ، اب آپ عالم کیسے بنو، آپ پڑھانے والے کیسے بنو، آپ بیسٹ یہ ہے کہ آپ اپنے دوستوں کو سیم یہی ویڈیو آگے ٹرانسفر کر دو۔ آپ کا کام پہنچا دینا ہے، آگے کوئی مانے نہ مانے وہ اس کا کام ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا تھا نا کہ وَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ، کہ نبی کہ آپ اپنی جان کو ہلکان کر دیں گے، آپ کا کام تو صرف میرا پیغام پہنچا دینا ہے۔ اب آپ کا بھی کام یہ ہے کہ آپ یہی ویڈیو جو ہے، یہ آڈیو جو اگر آپ کو ملتی ہے، آپ یوٹیوب میں جاتے ہیں، آپ قرآن میری زندگی لکھ کے آپ دیکھیے، ساری ویڈیوز اس کے اندر ہیں، اب وہ اپنے دوستوں کو ٹرانسفر کرنا شروع کر دیجئے۔ تو انشاءاللہ ہم قیامت کے دن ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کہہ سکیں گے یا اللہ ہم نے اپنا کام پورا کر دیا تھا۔ دیکھیے امت مسلمہ کا کام بھی یہی ہے نا، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں یہی منصب دیا ہے کہ اللہ کا پیغام دوسروں تک پہنچانا ہے۔ یہ ہم سب مل کے جب یہ کام کریں گے تبھی انشاءاللہ ہم قیامت کے دن اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے کہہ سکیں گے کہ یا رب العالمین ہم اپنا کام پورا کر آئے۔ آگے دیکھیے آیت نمبر 155۔ الحمدللہ یہ آیت بھی مجھے بہت ڈراتی ہے، کیونکہ وَلَا نَبْلُوَنَّكُمْ وا اور لا بلا شبہ، یقیناً نَبْلُوَنَّكُمْ ہم ضرور آزمائیں گے تمہیں، بِشَيْءٍ کسی چیز سے، من الخوف خوف سے، والجوع اور بھوک سے، ونقص من الاموال اور مال کے نقصان سے، والانفس اور جانوں سے، والثمرات
اور پھلوں میں سے کمی سے اولاد بھی اس میں سے آ سکتی ہے۔ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ اور صبر کرنے والوں کو خوشخبری دے دیجیے۔ یہ دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں اس دنیا میں کیوں بھیجا ہے؟ اس لیے کہ وہ یہ آزمائے کہ ہم میں سے احسن عمل کون سا کرتے ہیں۔ سورۃ ملک میں ہم پڑھتے ہیں نا روز، اور دیکھیے یہاں پہ وہی آیت ہے کہ میں ضرور آزماؤں گا تمہیں، لیکن یہ جو چیز ہے نا بے شیئن، یہ اتنی خوبصورت بات ہے کہ اس سے اتنا حوصلہ مل جاتا ہے کہ کچھ، سارے کے سارے سے نہیں آزماؤں گا، کچھ اس میں سے چیزیں من الخوف، خوف سے اس کی ایک تفسیر یہ بھی ہے کہ خوف جو ہے وہ اللہ کا ڈر ہے، جو ہے وہ بھوک کی بات ہے تو وہ روزوں کی بھوک ہے، نقص من الاموال جو ہے وہ زکوٰۃ دینے کی ادائیگی میں ہے، والانفس بیماریاں انسانوں کو جو ہوتی ہیں، وہ ثمرات اور اولاد ہے، وہ بشر صابرین اور صبر والوں کے لیے۔ لیکن اگر اس کو اس طرح سے آپ دیکھیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو ایک ہمیں اس آیت سے ایک عمومی سا ایک مقصد نظر آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں خوف سے بھی آزمائیں گے، اللہ تعالیٰ ہمیں بھوک سے بھی آزمائیں گے، کبھی ہمارے مالوں میں نقصان ہوگا اس سے آزمائیں گے، کبھی اللہ نہ کرے ہماری جانوں میں نقصان ہوتا ہے، کبھی بیماریاں بھی آ جاتی ہیں، کبھی ایسا سچویشن ہو جاتی ہے کہ ہمارے لو ونز ہم سے ہمارے پاس سے چلے جاتے ہیں، الثمرات اولاد ہے کہ اس سے بھی آزمائش آئے گی۔ تو لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہہ رہے وہ بشر الصابرین کہ خوشخبری دے دو صبر کرنے والوں کے لیے۔ صبر والوں کے لیے کیا خوشخبری ہے؟ یہ کہ اللہ مع الصابرین، کہ اللہ ان کے ساتھ ہے۔ دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ نہیں چاہتے آپ کو تکلیف دینا، یہ تھوڑی سی بشیئن، یہ بڑی خوشخبری ہے اس آیت میں، میرے لیے کم از کم بہت بڑی خوشخبری تھی کہ اللہ اکبر جب میں پڑھی تھی تو میں بہت ڈرتی تھی کہ یا اللہ نہ کرے ان میں سے کوئی آزمائش میرے پہ آئے، لیکن جب بشیئن پڑھا تھا تو اللہ پہ اتنی محبت آئی جس کی حد نہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دیکھیں پھر پچھلی آیت یاد کرے کہ جو شکر ہے، اگر کہتے ہیں کہ اگر پہلے سے ہی اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کر دو، وہ نعمتیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نہیں لیں گے تم سے۔ ہم بھول جاتے ہیں نا اس کا شکر ادا کرنا۔ جب آپ دیکھیں آپ نے کسی کو کوئی تحفہ دیا ہو اور وہ اس کی قدر ہی نہ کرے تو آپ کو کیسا لگے گا؟ بالکل وہی بات ہے کہ اللہ جب اپنی نعمتیں عطا کرتے ہیں، آپ اس کی قدر نہ کریں گے، وہ واپس لے لیتے ہیں۔ بس کوشش کریں کہ نعمتیں چھننے سے پہلے اس کے لیے شکر ادا کر لیں، اور شکر کا سجدہ ہوتا ہے۔ آپ کو پتہ ہے بہت سے لوگوں کو دیکھیں، جب میں نے پڑھا تھا مجھے بھی آنیسٹلی نہیں پتا تھا، میں شکر کے نفل پڑھا کرتی تھی، لیکن جب یہ پڑھا تھا تو پتہ چلا کہ شکر کے سجدہ ہوتا ہے، اس کے نفل توبہ کے نفل ہیں، یا ویسے آپ جیسے نفل پڑھتے ہو، آپ کو جیسے بیٹھے بیٹھے آپ صوفے پہ فار ایگزامپل بیٹھے، آپ کو ایک دم سے لگتا ہے کہ یا اللہ تیرا شکر تو نے مجھے آنکھیں دی، تیرا شکر تو نے مجھے ہاتھ دیے، تیرا شکر کوئی بھی چیز آپ کے اراؤنڈ جو بھی اللہ کی نعمتوں میں سے مجھے اولاد دی، یا اللہ تیرا شکر مجھے یہ نعمت دی، وہیں سر جھکا دی اس طرح سے، یا اللہ تیرا شکر، سجدہ یہ ایسے، یا اللہ تیرا شکر ہے، شکر الحمدللہ، شکر۔ ہر نماز میں نے عادت بنا لی ہے، وہی میں آپ کو بھی شیئر کروں گی کہ ہر نماز کے بعد نا جیسے فرض نماز پوری ہوتی ہے پھر سجدے میں جا کے شکر الحمدللہ، نفل پڑھے پھر شکر الحمدللہ کے سجدے علیحدہ سے کر لیا کریں، وہ تو موقع ہوتا ہے، اسی حالت میں بھی ہم ہوتے ہیں۔ تو یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جو میں تمہیں ضرور آزماؤں گا ان چیزوں سے، وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، اور جس وقت یہ آزمائش آئے گی جو ان پہ صبر کریں گے ان کو خوشخبری دے دو کہ اللہ مع الصابرین، الذین، وہ لوگ جو اذا جب اصابتہم، جب پہنچتی ہے انہیں مصیبت، کوئی مصیبت، قالو، تو وہ سب کہتے ہیں انا، بے شک ہم، للہ، اللہ ہی کے لیے ہیں، وَإِنَّا، اور بے شک ہم، الیہ، اسی کی طرف، راجعون، ہمیں سب کو لوٹ کر جانا ہے۔ دیکھیں یہ تو سب کو پتہ ہے نا، ہمیں جب بھی کوئی ایسی بات ہوتی ہے، جب ہمیں یہ لگتا ہے کہ یہ جو سینٹنس ہے نا، جب کوئی فوت ہوتا ہے تبھی ہم پڑھتے ہیں اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ۔ یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہا ہے کہ جب بھی کوئی مصیبت، کوئی پریشانی، کوئی تکلیف آتی ہے تو یہ پڑھ لیا کرو اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ۔ ایک یہاں پہ بہت خوبصورت بات میں آپ کو بتاتی ہوں کہ سلمہ تھی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وائف ہے نا، تو ان کو جو اگر پہلے مکہ کے دور میں ان کا اگر آپ حالات زندگی پڑھیں اتنی خوبصورت ہے۔ سلمہ کہتی ہیں کہ جتنا اسلام لانے کے بعد جتنی تکلیفیں میں نے سہیں اتنی تکلیفیں کسی نے نہیں سہی ہوں گی۔
देखिए जब बारी आ गई कि चले जी अब मक्का से हिजरत करने का वक्त आ गया, आपको पता है हिजरत करना कितना मुश्किल, कि पूरा ख़ानदान उधर, इतने पैदा होते जिस जगह पे थे, अब वहाँ से हिजरत करने का हुक्म आ गया है। और हुक्म भी इसलिए आ गया था कि अबू तालिब की जब वफ़ात हुई थी तो उसके बाद वहाँ पे सरदार कौन बन गए थे, आपको पता है अबू लहब बने थे, उनके छोटे भाई थे ना। उस वक़्त कबायली सिस्टम होता था, तो वहाँ पे मुसलमान जो थे, क्योंकि अबू तालिब की वजह से मुसलमानों को वहाँ पे रहने का इख्तियार इस लिहाज से था कि उनकी उसके अंडर होते थे कि इनको कोई तंग नहीं करेगा, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा भी थे। लेकिन अबू लहब उनके अगेंस्ट थे, इसलिए इस वक्त वहाँ पे मुसलमानों को इतना तंग किया जा रहा था जिसकी हद नहीं, कि मुसलमानों को वैसे भी हिजरत करनी पड़ी वहाँ से। तो उम्मे सलमा कहती हैं कि जब हिजरत का वक्त आया तो अबू सलमा उनके बेटे का नाम है। उस ज़माने में इसी तरह से उम्मे सलमा, सलमा की माँ, अबू सलमा, सलमा का बाप जो था, तो इन्होंने क्या किया कि ऊँट पे अपना सारा सामान रखा और हिजरत के लिए तैयार हुए। उतनी देर में क्या हुआ कि उम्मे सलमा जो हैं इनके कबीले के लोग आ गए, क्योंकि तंग तो करना होता था, हर एक का तंग करने का भी डिफरेंट अंदाज़ होता था। तो तंग करने के लिए इनके कबीले के लोगों ने कहा कि ये तो हमारे कबीले की औरत है, हमने इसको यहाँ से नहीं जाने देना, और उनको रोक लिया। उतने में क्या हुआ कि अबू सलमा के कबीले के लोग आ गए और उन्होंने कहा कि अगर तुम, क्योंकि माँ थी ना उनके साथ, उन्होंने छोटा सा बच्चा अपने सीने के साथ लगाया हुआ है, तो वो उनको घसीटे कि नहीं इसको हम नहीं जाने देंगे, क्योंकि ऊँट के ऊपर सामान रखा हुआ है, वो बैठने वाले हैं। तो आगे कबीले के लोग, मक्का था भी कितना छोटा सा तो मक्का था। उतनी देर में अबू सलमा की फैमिली के, वहाँ के कबीले के लोग आके उन्होंने कहा कि नहीं, ये बच्चा जो सलमा जो उनका बेटा था, ये तो हमारी नस्ल से है, हम इसको नहीं जाने देंगे। वो कहते कि खैंचा तानी ऐसे हुई कि उम्मे सलमा कहती है कि मुझे ये लगा कि मेरे बच्चे के दोनों हाथ निकल जाएंगे, तो रो के एकदम से चीख के उन्होंने कहा कि नहीं तुम इसको ले लो, मैं इसको नहीं कुछ कह रही हूँ, तुम रख लो ताकि मेरे बच्चे की जान जिंदा रह जाए। तो कहते अबू सलमा अकेले तन्हा हिजरत करके, बेटे को कबीले वाले ले गए अबू सलमा की, और उम्मे सलमा के कबीले वाले उनको ले गए। वो कहती है कि मैं 1 साल तक एवरी डे निकलती थी और सहरा में जाके मदीना की तरफ मुँह करके बैठ जाती थी और रोती थी उनको याद करके अबू सलमा को, कि कब वो वक्त आएगा कि वो उनको इतनी इजाज़त मिलेगी कि वो वापस आएंगे, क्योंकि आना भी आसान नहीं था। वापस किसकी पनाह में आते, वहाँ पे पनाह लेनी पड़ती थी ना, वो नहीं मिल रही होती थी। तो कि 1 साल के बाद जब ये फैमिली वापस इकट्ठी होती है, तो ये उम्मे सलमा की बात मैं आपको बता रही हूँ कि इनके हस्बैंड एक दफ़ा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास से वापस आए, अब ये मदीना में है। वापस आके उन्होंने कहा कि आज मैंने बहुत खूबसूरत बात सुनी है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है कि जब भी कोई मुसीबत आती है तो इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ते हैं, और अगर उसके बाद अगर ये आप पढ़ लेते हो कि अल्लाहुम्मा अजरनी फ़ी मुसीबती व अखलुफ़ ली खैरुन मिन्हा, अगर आप ये दुआ पढ़ लेते हो तो अल्लाह सुब्हानहू ताला जो मुसीबत आप पे, जो मुसीबत ये हो ना कि जो आपको नेमत थी वो आपकी छिन गई या जो चीज़ चली गई आपसे, तो अल्लाह सुब्हानहू ताला उससे बेहतर चीज़ आपको दे देते हैं, उससे बेहतर चीज़ दे देते हैं। तो उम्मे सलमा कहती है मैं बड़ी खुश हुई और मैंने भी ये याद कर लिया कि अल्लाहुम्मा अजरनी फ़ी मुसीबती व अखलुफ़ ली खैरुन मिन्हा, तो ये मैंने रट्टा मार के याद कर लिया इसको अच्छे से। और एक वक्त वो आया, कहती हैं कि जो उनके हस्बैंड है उनकी वफ़ात हो गई। कहते मैंने इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ा, और फिर क्योंकि उनको याद थी, उन्होंने ये आयत पढ़ी, तो कहती है कि मैंने दिल में सोचा कि मुझे इतनी मोहब्बत है अपने खामन से और इतने अच्छे ये इंसान है, मुझे इससे बेहतर और क्या चीज़ मिलेगी। तो कहते हैं जब उनकी इद्दत ख़त्म होती है तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके घर जाते हैं और अपना रिश्ता पेश करते हैं। और फिर इतनी खूबसूरत बात है कि किस तरह से उम्मे सलमा उनको कहती हैं कि देखिए मुझे एतराज़ तो नहीं है, लेकिन मैं ज़ुबान की थोड़ी सी तेज़ हूँ, ठीक है, नंबर 1। नंबर 2 उन्होंने कहा कि मेरी उम्र थोड़ी ज़्यादा है, और नंबर 3 उन्होंने कहा कि मैं बच्चों वाली हूँ। तो मैं मैं नहीं चाहती कि मैं कोई आपसे ऐसी गुस्से में आपसे कोई झगड़ा कर लूँ या कोई बात कर दूँ, तो अल्लाह सुब्हानहू ताला तो डेफ़िनेटली आप तो रसूल हैं, तो मुझे उसका भी गुनाह मिलेगा। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए, उन्होंने कहा मैं दुआ करूँगा अल्लाह सुब्हानहू ताला से और अल्लाह ताला तुम्हें नरमी दे देगा। और दूसरी बात पे उन्होंने कहा कि भाई मेरी भी उम्र अब इतनी बड़ी है कि तुम्हारी उम्र से फ़र्क नहीं पड़ता, और तीसरी बात ये है कि तुम्हारे जो बच्चे हैं वो मेरे भी बच्चे हैं। तो उम्मे सलमा ने कहा कि अब मुझे कोई एतराज़ नहीं है, अगर
آپ کو یہ ساری چیزیں منظور ہیں. تو اس طرح سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو وائف ہیں ام سلمہ، ان کی سٹوری میں آپ کو جو بتا رہی تھی کہ کس طرح سے یہ دعا جو ہے یہ آپ بھی یاد کر لیں. اتنی خوبصورت دعا ہے. کوئی مشکل زندگی میں آتی ہے نا، جیسے فار ایگزامپل کاروبار میں پرابلم ہو رہی ہے، پھر آپ یہ دعا پڑھ لیں، انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس سے بھی بہتر اجر آپ کو دے گا، اس سے بہتر آپ کو روزی دے گا. اگر خدا نخواستہ کوئی کسی قسم کی مشکل آ رہی ہے، یہ دعا پڑھ لیں. اتنا خوبصورت ہے اس دعا کو. میں نے جب یاد کیا تھا تو مجھے تو اتنی عادت ہو گئی تھی کہ میں جہاں بھی دیکھتی تھی نا کہ کوئی ایسی چیز ہے، فار ایگزامپل کہتے کہ اگر چوٹ بھی جاتے جاتے ایک دم سے ایسے لگتا ہے کہ کبھی چوٹ لگتی ہے تو پھر میں فوراً یہ پڑھ لیتی تھی، اتنی عادت پڑ گئی تھی. تو یہ آپ بھی پڑھا کریں، یہ بہت خوبصورت دعا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو ایسی دعائیں پڑھنے کی، دیکھیں یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیں بڑے خوبصورت تحفے ہیں جو اللہ کی دعائیں ہیں. جو قرآن کی دعائیں ہیں نا وہ ساری ربنا سے سٹارٹ ہوتی ہیں. یہ وہ دعائیں ہیں جو نبیوں نے مانگی تھی، یہ وہ دعائیں ہیں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نبیوں کو سکھائی تھی. ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کون سی دعا سکھائی تھی؟ آپ کو یاد ہے؟ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. مکمل دعا ہے، اس دنیا کی بھی حسنہ اور آخرت کی بھی. تو اب ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ہم آگے بات کریں گے، لیکن آپ یہ کوشش کیجئے کہ یہ پیغام دوسرے لوگوں تک پہنچاتے رہیں تاکہ ہمارے پہ یہ حجت ختم ہو جائے. خدا حافظ.